औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अशरफ आसमी एडवोकेट आसमी ग्रुप ऑफ लॉयर्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन कराम, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें हक सच बयान करने वाला बना दे। अल्लाह पाक हमें दूसरों का हक मारने से अल्लाह पाक हमें हमेशा मना रखे, हमें तौफीक दे कि हम किसी का हक ना मारें। नाज़रीन कराम, आज गुफ्तगू जो होगी ना हमारी, वो इस मौजू पर होगी कि पाकिस्तान में खुला का कानून क्या है और खुला के बाद बच्चों की हवालगी के हवाले से क्या मामलात जो है वो देखे जाते हैं। खुला के कानून और खुला के बाद नाबालिग बच्चों की कस्टडी के कानून के हवाले से हम बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में जो डाइवोर्सेस और खुला का कानून है वो कुछ इस तरह से है कि अगर तो मर्द ने तलाक देनी हो तो वो एक नोटिस तैयार करेगा और उस नोटिस को अपनी बीवी को भेज देगा और उसकी एक कॉपी मुतलका यूनियन कौंसिल को भेज देगा। फिर एक माह बाद दूसरा नोटिस तैयार करेगा, उसकी एक कॉपी भी इसी तरह यूनियन कौंसिल को भेज देगा और अपनी बीवी को भेज देगा। फिर एक माह बाद, यानी जब तीसरा नोटिस एक माह बाद, इस तरह हर महीने एक एक नोटिस भेजा जाता है। तो इस तरह 3 तलाकों का प्रोसेस पूरा हो जाता है। यहाँ पर मैं एक बात अर्ज़ कर दूँ कि तीनों तलाक़ें इकट्ठी नहीं दी जा सकती। इन द आइज़ ऑफ लॉ, पाकिस्तानी लॉ, ये जुर्म है और इसकी बाकायदा सज़ा है। 3 माह के बाद जो है वो सर्टिफिकेट यूनियन कौंसिल जारी कर देती है। यूनियन कौंसिल को सालसी अदालत के इख्तियारात हासिल होते हैं। इस दौरान अगर कोई सुलह होनी हो तो वो सुलह भी हो सकती है। इसी तरह अगर किसी खातून ने खुला लेना है, वो तलाक लेना चाहती है, उसका खामंद उसे तलाक नहीं दे रहा, तो वो खुला की बुनियाद पर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज ऑन द बेसिस ऑफ खुला का दावा दायर करेगी, सूट दायर करेगी फैमिली कोर्ट में। औरत को ये हक हासिल है कि वो पाकिस्तान में किसी भी शहर में जहाँ पर वो आर्जी तौर पर बेशक रह रही हो, ज़रूरी नहीं कि जिस शहर में उसकी शादी हुई है वहाँ ही वो खुला फाइल करे। जिस शहर में भी रह रही है, परमानेंट रह रही है, आर्जी रह रही है, वहाँ से खुला का दावा दायर कर सकती है। खुला का दावा जब वो दायर करेगी तो उसमें जो लिखेगी चीज़ वो ये लिखेगी कि जनाब मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती, और उसमें वो बताएगी कि उसे सिर्फ इतना ही कहने की ज़रूरत है कि वो लिमिटेशन जो अल्लाह पाक ने मियाँ बीवी के दरमियान रखी हैं, मैं उन हदूद के तहत अपने खामंद के साथ निभा नहीं कर सकती। इसको हम ये भी कह सकते हैं कि मैं भाई खातून जो है वो मर्द के साथ किसी सूरत रहना नहीं चाहती, या वो कहती है कि मुझे इसकी शक्ल से नफ़रत हो गई है, या जो प्रिस्क्राइब लिमिटेशन हैं इन इस्लाम उनके तहत वो अपने खामंद के साथ नहीं रह सकती। खुला नहीं रोका जा सकता। औरत जब खुला का दावा कर देती है तो उसे खुला हर हाल में डिग्री मिलेगी। अदालत में जब खुला का दावा दायर होता है, मर्द दावे का जवाब देता है अगर वो जवाब देना चाहे। उसके बाद और अदालत चाहती है कि इनकी मसालत इस स्टेज पर भी हो जाए, तो अगर अदालत की मसालत का टाइम देती है, लाजमी देती है, तो वो फिर उनको टाइम मिल जाता है और वो अगर वो सुलह कर लें तो मामला ख़त्म। अगर वो सुलह नहीं करते तो फिर औरत के हक़ में
خلا کا کیس کر دیا جاتا ہے جسے ڈگری کہتے ہیں، اور وہ جب ڈگری اس کے حق میں ہو جاتی ہے تو وہ پھر جناب اس کے بعد اس ڈگری کو یونین کونسل میں جمع کروا دیا جاتا ہے۔ اب یونین کونسل میں جمع جب وہ کروایا جاتا ہے ڈگری کو، تو پھر یونین کونسل ایک نوٹس جاری کرتی ہے، ہر ماہ ایک نوٹس جاری کرتی ہے، 3 ماہ لگا 3 نوٹس جاری کرتی ہے، 1 ماہ پھر 1 ماہ پھر 1 ماہ۔ ان 3 نوٹس، یہ تینوں نوٹس جاری کیے جاتے ہیں مرد کو۔ دونوں فریقین کو یونین کونسل میں بلایا جاتا ہے، اگر وہ آ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں آتے، مثلا خاتون کہتی ہے جی میں نے صلح نہیں کرنی، وہ نہیں آتی ہے، اپنے ابو کو بھیج دیتی ہے، بھائی کو بھیج دیتی ہے، اپنے کسی ریپریزنٹیٹیو کو بھیج دیتی ہے، تو وہ انکار کر سکتے ہیں۔ اب اگر تو ان کی 3 ماہ کے اندر صلح ہو جاتی ہے 3 نوٹسز کے دوران، تو پھر تو وہ خلا والا معاملہ ختم۔ اگر نہیں ہوتی تو پھر یونین کونسل سرٹیفکیٹ آف ڈائیورس جاری کر دیتی ہے، اور یوں طلاق آن دی بیسس آف خلا جو ہے وہ ڈیزولیشن آف میرج ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد عورت دوسری شادی کر سکتی ہے۔ یہاں پر میں ایک بات اور عرض کر دوں کہ اگر عورت نے خلا کی بنیاد پر ڈیورس لی ہے اور اسی مرد سے دوبارہ شادی کرنا چاہتی ہے، تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، وہ اسی مرد سے دوبارہ شادی کر سکتی ہے، بغیر کسی اور شخص سے شادی کیے اور اس سے طلاق لے کر، بلکہ اسی مرد سے دوبارہ بھی وہ نکاح پڑھا سکتی ہے۔ اکارڈنگ ٹو اے ڈیسیژن آف ایپیکس کورٹس، جو خلا کا کیس ہوتا ہے، خلا کے ذریعے جو طلاق لی جاتی ہے، اس کو ایک طلاق تصور کیا جاتا ہے، اس لیے اسی مرد سے دوبارہ شادی کی جا سکتی ہے۔ اب یہ جو حلالہ کا کانسیپٹ ہے یا اس طرح کی چیزیں جی حلالہ کروائیں لیں، اس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے، سخت گناہ ہے یہ، اس نیت سے کسی سے شادی کرنا کہ ہم طلاق لے کر کسی اور سے شادی کریں گے، سخت گناہ ہے۔ بہرحال خلا لے کر دوبارہ اسی مرد سے شادی کرنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک کنسیڈر کی ہوتی ہے طلاق۔ تو یوں خلا ہو جاتا ہے۔ خلا کے میں 3 ماہ کا خرچہ بھی مرد کو دینا پڑتا ہے، عدالت اس کا بھی فیصلہ کر دیتی ہے ساتھ ہی کہ جناب وہ عدت پیریڈ کا 3 ماہ کا خرچہ بھی مرد کو دینا پڑے گا۔ یہ صورتحال ہے پاکستان میں طلاق کے قانون کی۔ اب ہم دوسری ویڈیو اس کے بعد جو بنائیں گے، اس میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ خلا کے بعد یا طلاق اگر مرد دے دیتا ہے تو اس کے بعد بچوں کی کسٹڈی کے جو مسائل آتے ہیں ان کو کیسے جو ہے وہ سالو کیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آپ پاکستان میں ہوں، پاکستان سے باہر ہوں، اگر آپ نے کوئی کیس تیار کرانا ہے، کسی کیس کا جواب تیار کرانا ہے، کوئی کسی کیس کی بحث تیار کرانی ہے، کسی کیس کی شہادت تیار کروانی ہے، تو آپ واٹس ایپ نمبر 0300-426-2278 پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آسمی گروپ آف لائرز کی ٹیم حاضر ہے۔ اشرف آسمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔